अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। गोल्डन रेशियो द डेफिनेशन ऑफ ब्यूटी के पार्ट 2 के साथ आपकी खिदमत में मारूफ सुल्तान हाजिर है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड बटन को दबा दें ताकि आपको मेरी वीडियोस वक्त पे मिलती रहें। व्यूवर्स, आज हम देखेंगे कि गोल्डन रेक्टेंगल किस तरह कंस्ट्रक्ट की जा सकती है। बज़ाहिर तो ये एक आसान सी बात लगती है कि किसी भी रेक्टेंगल को ड्रॉ करना बहुत इजी होता है, लेकिन गोल्डन रेशियो के केस में चूँकि फाई एक इरेशनल नंबर है तो इसका मतलब ये है कि हमें रेक्टेंगल की लेंथ और विड्थ इस तरह की लेनी है कि अगर उनको डिवाइड किया जाए तो इरेशनल नंबर आए। दूसरी तरफ हम ये जानते हैं कि किसी भी इरेशनल नंबर्स को इस फॉर्म में नहीं लिख सकते कि उसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों इंटीजर्स हों, या इरेशनल नंबर हमें तब भी नहीं मिलेगा जब डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों रैशनल नंबर्स होंगे। दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि अगर हम किसी रेक्टेंगल की लेंथ और विड्थ रैशनल नंबर लें तो हमें उनकी रेशो कभी भी इरेशनल नंबर नहीं मिलेगी। तो अगर हमें इरेशनल नंबर चाहिए है उनकी रेशो के तौर पे, तो उन दोनों में से कोई एक लेंथ यानी लंबाई या चौड़ाई में से कोई एक चीज़ लाजमन इरेशनल नंबर रखनी पड़ेगी, और इरेशनल नंबर भी ऐसा कि उनको डिवाइड करने से हमारे पास आंसर फाई के इक्वल आता हो। तो देखते हैं कि ये काम किस तरह किया जा सकता है। इसके लिए आप किसी भी साइज़ का एक स्क्वायर ले लें। मैंने यहाँ पे 4x4 का एक स्क्वायर लिया है। इसके बाद इसकी किसी भी साइड का एक मिड पॉइंट चूज़ करें। जैसे यहाँ मैंने हॉरिजॉन्टल साइड का मिड पॉइंट लिया और उसको ऑपोजिट वर्टेक्स के साथ ज्वाइन कर दें। इसके बाद इसी साइड को एक्सटेंड कर लें। अब यहाँ जो आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल नज़र आ रही है, इसकी ये जो हॉरिजॉन्टल साइड होगी इसकी लेंथ 2 यूनिट हो जाएगी क्योंकि ये मिड पॉइंट में था, ये मिड पॉइंट था। इसी तरह ये वर्टिकल साइड 4 यूनिट ही होगी क्योंकि ये स्क्वायर की साइड ही है, और पाइथागोरन थ्योरम अप्लाई करते हुए हम इस साइड की लेंथ निकाल सकते हैं जो 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 5 आएगी। अब इस पॉइंट को सेंटर समझते हुए और इस लेंथ को रेडियस लेते हुए हम एक आर्क लगाएंगे जो इस एक्सटेंडेड साइड को किसी पॉइंट पे कट करेगी इस तरह। अब इस पॉइंट पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें और इस पॉइंट को इस पॉइंट से ज्वाइन कर दें। इस तरह जो फिगर आपको नज़र आ रही है, जो रेक्टेंगल आपको नज़र आ रही है, ये गोल्डन रेक्टेंगल होगी। अब हम इसे वेरीफाई भी कर सकते हैं कि क्या ये वाकई गोल्डन रेक्टेंगल है। इसके लिए हमें इसकी चौड़ाई तो पता है, इसकी विड्थ तो हमें पता है कि 4 यूनिट है। लेंथ कैलकुलेट करनी पड़ेगी, तो इसकी लेंथ होगी यहाँ से यहाँ तक की लेंथ 2 यूनिट, और यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ हो जाएगी 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 5। उसकी वजह क्या है, क्योंकि ये रेडियस हमने लिया है और यहाँ से यहाँ तक की लेंथ भी इसी रेडियस यानी 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 5 के इक्वल होगी। अब अगर हम लेंथ और विड्थ की रेशियो लें तो लेंथ हमारे पास 2 + 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 5 आएगी और विड्थ 4, और इन दोनों को अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं लेंथ और विड्थ को, तो हमारे पास आंसर आएगा 1 + स्क्वायर रूट ऑफ 5 डिवाइडेड बाई 2, और ये फिगर गोल्डन रेशियो के इक्वल आती है। तो इस तरह ये वेरीफाई हो गया कि इस टेक्निक से बनाई गई रेक्टेंगल डेफिनेटली एक परफेक्ट गोल्डन रेक्टेंगल होगी। गोल्डन रेक्टेंगल के बारे में एक बहुत ही जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि आप किसी भी गोल्डन रेक्टेंगल के अंदर इन्फिनिट मैनी गोल्डन रेक्टेंगल्स ड्रॉ कर सकते हैं। इसके लिए आपको विड्थ के साइज़ की एक स्क्वायर बनानी होगी। जैसे यहाँ पे मैंने इसकी जो विड्थ है उस साइज़ की एक स्क्वायर बनाई है। अब जब आप ये स्क्वायर बना लेंगे
تو گولڈن ریکٹینگل کا جو باقی حصہ ہوگا وہ پھر ایک گولڈن ریکٹینگل بن رہی ہوگی. اس میں پھر اسی طریقے سے ایک اسکوائر ڈرا کریں. اب یہ والی ریکٹینگل پھر ایک گولڈن ریکٹینگل ہوگی. اس کے اندر پھر یہی پروسیس کرتے جائیں، یعنی اسکوائر بناتے جائیں. ہر اسکوائر جب آپ بنائیں گے تو اس کے ساتھ ہمیں ایک ریکٹینگل ملے گی جو گولڈن ریکٹینگل ہوگی. اس پروسیس کو ریپیٹ کرتے جائیں. اس کے بعد یہ کریں کہ یہ جو بڑے والا اسکوائر تھا اس پوائنٹ کو سینٹر اور اس سائڈ کو ریڈیس لیتے ہوئے ایک کوارٹر سرکل ڈرا کریں. اسی طرح اگلے اسکوائر میں ایک کوارٹر سرکل ڈرا کریں. اسی طرح نیکسٹ اسکوائر میں ایک کوارٹر سرکل ڈرا کریں. پھر نیکسٹ اسکوائر میں ایک کوارٹر سرکل ڈرا کریں اور اس پروسیس کو ریپیٹ کرتے جائیں. آپ کو ایک فگر ملے گی جو گولڈن اسپائرل کہلاتی ہے. تو ہر گولڈن ریکٹینگل کے ساتھ ایک گولڈن اسپائرل بھی کنیکٹڈ ہے. اب چونکہ اسکوائر یہ ریکٹینگلز کے اندر ریکٹینگلز حاصل کرنے کا پروسیس انفینٹ پروسیس ہے، یہ کبھی ختم نہیں ہوتا. اس طرح ہمیں ایک انفینٹ لینتھ کی گولڈن اسپائرل ملے گی اس طریقے سے. گولڈن ریشو اور گولڈن ریکٹینگل یا گولڈن اسپائرل کا ایک بہت ہی قریبی تعلق ہے فیبوناچی نمبرز کے ساتھ، اور وہ تعلق یہ ہے کہ فیبوناچی نمبرز کی کوئی سے بھی دو کنزیکٹیو نمبرز کی ریشو اگر لی جائے تو یہ ریشو ہمیں گولڈن ریشو کے قریب ملے گی. اور جتنا ہم فیبوناچی نمبر میں آگے چلتے جائیں گے اتنا ہی ریشو کا جو ریزلٹ ہے وہ گولڈن ریشو کے قریب آتا جائے گا. تو گولڈن اسپائرل ہمیں نیچر میں کہاں نظر آ سکتی ہے؟ یہ کچھ اگزامپلز ہیں. یہ سن فلاور میں ہے. اسی طرح یہ ایک فوٹوگرافی ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. پیرامڈ میں بھی گولڈن اسپائرل نظر آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح انسانی کان بھی ایک گولڈن اسپائرل کی طرح ہے. سی شیلز میں یعنی سمندری گھونگوں میں آپ گولڈن اسپائرل کو دیکھ سکتے ہیں. بعض پودے اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ان میں بھی گولڈن اسپائرلز آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں. پھول، گلاب کے پھول میں کو اگر دیکھا جائے تو اس کی پتیاں بھی ایک اسپائرل شیپ بنا رہی ہوتی ہیں اور یہ ڈیفینیٹلی گولڈن اسپائرل بن رہی ہوتی ہے. یہ ایک آرٹ اور آرکیٹیکچر کا ایک بہت عمدہ نمونہ ہے جو کہ ایک گولڈن اسپائرل ہے. گلیکسیز کے اندر بھی آپ اگر غور سے دیکھیں تو آپ کو اس میں بھی کئی گولڈن اسپائرل نظر آ سکتی ہیں. تو ویورز، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم یہ دیکھیں گے کہ ہیومن باڈی اور فیس کی خوبصورتی کو گولڈن ریشو یوز کرتے ہوئے کیسے میئر کیا جا سکتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.